बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं टेक टॉक्स की एपिसोड 3 में। जो हमें पहली मरतबा सुन रहे हैं उनको मैं बताता चलूं कि हम इस प्रोग्राम में टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक़ अपडेट्स आपके साथ शेयर करते हैं, आपके साथ बहुत सारी खट्टी मीठी किस्म की टेक्नोलॉजी के हवाले से बातें करते हैं और ये भी बताने की कोशिश करते हैं कि हमारे माशरे पर, हमारी सोसाइटी पर इसका क्या इम्पैक्ट हो रहा है। पॉजिटिव इम्पैक्ट ज़्यादा है, नेगेटिव इम्पैक्ट ज़्यादा है। इसके साथ ही साथ हम आपके साथ कोई ना कोई ऐसा गैजेट, ऐसा टूल, ऐसा प्लेटफॉर्म ज़रूर शेयर करते हैं कि जो आप अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप उसको अभी अगर चाहें तो इस्तेमाल में लेकर आ सकते हैं। अगर आपने VIP रेडियो चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे VIP रेडियो को ट्यून इन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको अपडेट्स रेगुलर बेसिस पर मिलती रहें और इसी तरह के बहुत सारे प्रोग्राम से आप लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। तो बग़ैर किसी ताख़ीर के प्रोग्राम के हिस्से को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले तो हम आज की यानी कि इस हफ्ते में होने वाली कुछ मेजर AI अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। तो आज मैं बताता चलूं कि ये जो हफ्ता है AI के हवाले से बहुत मैसिव रहा, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हुई हैं। पहली बात अगर हम करें तो मैं आपको बहुत पहले से बताता चला आ रहा हूं कि GPT 5.5 जो है वो रिलीज़ हो चुका है। तो एक तो यही अपडेट्स हैं कि OpenAI का जो स्मार्टेस्ट मॉडल है वो अभी तक GPT 5.5 ही है। ये इसलिए भी ज़रूरी होता है कि हम बार बार इन चीज़ों को रिपीट करते हैं कि जो अफराद, जो लिसनर्स AI से वाक़फ़ियत ज़रा कम रखते हैं, निस्बतन कम रखते हैं, उनको भी अंदाज़ा होता रहे। OpenAI का जो GPT 5.5 है वो बहुत स्मार्ट मॉडल है और ये राइटिंग के अंदर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है और इसी तरह से कोड के अंदर कोड को फिक्स करने में, क्योंकि कोड की डीबगिंग क्या होती है? डीबगिंग होती है बेसिकली कोड के अंदर जो आप प्रोग्रामिंग करते हैं, जो उसका कोड आप लिखते हैं, उसके अंदर अगर कोई कहीं पर कोई गड़बड़ हो जाती है, कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको डीबग करना। डीबगिंग के अंदर GPT 5 बहुत ज़्यादा महारत रखता है और रिसर्च के लिए इसका बहुत ज़्यादा काम है। वैसे मैं बीइंग अ रिसर्चर, क्योंकि आई एम अ स्टूडेंट ऑफ सोशल साइंसेज एंड वी डू रिसर्च ऑन डेली बेसिस, सो आई यूज़ Gemini फॉर दैट। Gemini इसलिए भी बेहतर है क्योंकि आप जानते हैं कि गूगल के पास गूगल स्कॉलर है और गूगल का अपना सर्च इंजन है। तो जब हम Gemini यूज़ करते हैं तो इट टेक एडवांटेज ऑफ ऑल ऑफ दीज थिंग्स एट द सेम टाइम। लेकिन जब हम यही चीज़ अब ChatGPT 5.5 के मॉडल में देखते हैं तो हमें ChatGPT 5.5 के अंदर भी अब रिसर्च देखने में मिल रही है। लेकिन अगेन फॉर माय पर्सनल यूज़ मैंने जितना इस्तेमाल किया है कागजी हद तक तो दैट इंफॉर्मेशन इज़ ट्रू, बट इन रियलिटी Gemini इज़ वर्किंग वे मोर अमेजिंग। लेकिन एक चीज़ ज़रूर मैं कहूँगा कि ChatGPT 5.5 का आप एडवांटेज इस तरह से ले सकते हैं कि अगर आपको कुछ शॉर्ट से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, लेट्स से कोई लेटर आपने लिखना है और उसको जल्द से जल्द आपने पोस्ट भी करना है या किसी को सेंड करना है, ईमेल करनी है, आपने अपनी कोई CV बनानी है या फिर कोई स्प्रेडशीट आपने बनानी है, तो वो विद इन अ फ्यू मिनट्स आपको ChatGPT बना कर दे देगा। और इसी तरह से ChatGPT की जो बात है वो आपके लिए डॉक्यूमेंट्स को तो बनाता ही है, बट साथ ही साथ आपके लिए मुख्तलिफ टूल्स का भी इस्तेमाल करता है और टास्क्स को आपके लिए कंप्लीट करना बेहतर समझता है विद द हेल्प ऑफ इट्स एजेंट्स। पहले आपको AI को ये बात पहले बतानी पड़ती थी कि what you have to do in a prompt। OpenAI का जो co-founder है ग्रेग ब्रॉकमैन, उसने कहा कि GPT 5.5 जो है वो बिग एडवांसमेंट्स में से एक है towards more agentic and intuitive computing, यानी कि एक ऐसा कंप्यूटर जो कि एजेंटिक होगा, आपके बिहाफ पर वो खुद काम करेगा। आप उसको एक बात कहेंगे तो वो खुद सोचेगा कि अब मैंने कैसे अपने यूज़र की इस रिक्वेस्ट को फुलफिल करना है। यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि इट्स समथिंग रिलेटेड विद हायरिंग अ वेरी स्मार्ट वर्कर हु नो हाउ टू कंप्लीट योर टास्क एट योर प्रोवाइडेड टाइम। एंथ्रोपिक के अगेंस्ट अगर हम बात करें तो ChatGPT की कुछ एडवांसमेंट्स ऐसी हैं जो कि अच्छी देखने में आ रही हैं। जो क्लाउड ओपस 4.7 की अपडेट है और GPT 5.5 है, तो ये दो AI इस वक्त बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं। मार्केट के अंदर इनका बहुत ज़्यादा दौरा है। अगर हम दूसरी बात करें तो OpenAI जो है वो पहले आप देखते थे कि माइक्रोसॉफ्ट के साथ काम कर रहा था, बट नाउ जैसा कि मैंने अपने पिछले शो में इस हवाले से थोड़ी बहुत बात की थी, बट नाउ दिस इज़ हाईली कन्फर्म्ड कि OpenAI ने माइक्रोसॉफ्ट की जो पार्टनरशिप है वहाँ से अपने आप को फ्री कर दिया है और Amazon के साथ पार्टनरशिप कर चुका है। इसका मतलब एक बिग बिजनेस ब्रेकअप हो चुका है और एक नई, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि बिजनेस वेडिंग हो गई है द वेरी नेक्स्ट डे।
اور مائکروسافٹ اور اوپن اے آئی کا ریلیشنشپ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اچھا تھا، بٹ اس کے اندر کچھ پرابلمز آ رہے تھے پچھلے چند مہینوں سے، اور وہ ڈیٹیریٹنگ تھا کچھ ٹائم سے. اور مائکروسافٹ نے اپنے جو ایکسکلوسیو رائٹس تھے اوپن اے آئی کے لیے، آپ دیکھتے ہیں کہ مائکروسافٹ کی کو پائلٹ کے اندر بھی چیٹ جی پی ٹی کا ماڈل یوز کر رہا ہے وہ، اور آپ وہ یوز بھی کر سکتے ہیں. تو اوپن اے آئی کی پروڈکٹس کے لیے اس نے جو رائٹس تھے وہ ختم کر دیے اپریل 27 میں، اور پھر اس سے ایک دن بعد ہی امیزون نے اپنا اوپن اے آئی کا جو ماڈل ہے وہ آز پہ لانچ کر دیا. یعنی کہ جو مائکروسافٹ کے بجائے امیزون کی جو کلاؤڈ سروسز ہیں وہاں پر اپنا اے آئی ماڈل لانچ کیا. آز کا مطلب جو ہے وہ امیزون ویب سروسز ہوتی ہیں، AWS. یعنی یہاں پر آپ اس کو کلاؤڈ کمپیوٹنگ کا ایک بہت زبردست پلیٹ فارم سمجھ سکتے ہیں. کلاؤڈ کمپیوٹنگ کا مطلب ہوتا ہے آپ کا سافٹ ویئر، آپ کی اسٹوریج جو ہے وہ پاورفل کمپیوٹرز کے اوپر چلتی ہے جو کہ امیزون کمپنی سے بلانگ کرتا ہے انسٹیڈ آف آپ کے اپنے کمپیوٹر پر. یعنی پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ کا کمپیوٹر ہوتا تھا، آپ کا ڈیٹا ہوتا تھا، آپ اس پہ سافٹ ویئر چلاتے تھے، بٹ آز کی مدد سے آپ اپنے لیپ ٹاپ کو استعمال کرتے ہوئے ایک اور کمپیوٹر یوز کریں گے جو کہ امیزون کا بہت پاورفل کمپیوٹر ہوگا، اور وہ آپ کے بہاف پر وہاں پر چلے گا. سو دس از کلاؤڈ کمپیوٹنگ ان اے سمپل مینر. تو جی پی ٹی نے اپنا 5.5 ماڈل آز پہ رن کیا، اور اوپن اے آئی اور آز کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ لانچ ہو گئی. سو آز کسٹمرز جو ہیں، جو کہ کسٹمرز ہیں جو آز یوز کرتے ہیں، وہ اب جی پی ٹی 5.5 اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اوپن اے آئی کے جو ماڈلز ہیں، ایجنٹس ہیں اور ایجنٹ سسٹم ہے، ان کو استعمال کر سکیں گے. یعنی مور دین 4 ملین ایسے لوگ ہیں جو کوڈیکس یوز کرتے ہیں، جو کہ چیٹ جی پی ٹی کا ایک ایجنٹک سسٹم ہے کہ جس کے اندر آپ ایجنٹس کی مدد سے کمپیوٹر وغیرہ یوز کر سکتے ہیں. ٹاسکس اس کو آپ دے کر کروا سکتے ہیں، وہ آپ کے بہاف پہ ریسرچز کرتا ہے اور کوڈنگ ورک کو آٹومیٹ کر سکتے ہیں. سو ناؤ دس از سم تھنگ ویری بگ فار دوز ہو آر اے آئی انتھوزیاسٹ. سو اس سے یہ ہوگا کہ اب بہت سارے تھرڈ پارٹی جو ڈسٹریبیوٹرز ہیں جو آز کو یوز کرتے ہوئے اب چیٹ جی پی ٹی بھی یوز کر پائیں گے، اور یوں اے آئی کا بہت زیادہ چیپر یوز ہوگا، جس پر ہم آگے چل کے بات بھی کریں گے. سو اگر ہم اس حوالے سے صرف ابھی کے لحاظ سے میں یہ کہوں تو یہ ہے کہ ون آف دا بگیسٹ ڈیل ان دی ہسٹری یہ ثابت ہو رہی ہے. سو یہ ڈیٹیل یا یہ نیوز آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری تھا. اور یہ جو انٹرپرائز ایجنٹ ہے بیسکلی $50,000 ملین کا ایجنٹ فرنٹیئر ہے اوپن اے آئی کا. سو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی ڈیل ہو گئی ہے آز کے ساتھ. اب اگر ہم مسک اور آلٹمین کے اوپر تھوڑا سا مزید بات کریں تو جو اے آئی ٹرائل ہو رہا ہے، دس کین بی دی اے آئی ٹرائل آف دا سینچریز اف وی سی. تو میں نے آپ کو پچھلے ہفتے بتایا کہ اپریل 28 کو جو ایک لا سوٹ ہوا اگینسٹ اوپن اے آئی بائی سیم آلٹمین، اور اس نے کہا کہ یہ جو فیوچر ہے یہ ہمارے لیے تباہ کن ہے، اور اس کو بیسکلی تو نان پروفٹ کے لیے استعمال کیا گیا تھا، بٹ ناؤ دس از ورکنگ فار سم تھنگ ایلس. سو مسک نے اوپن اے آئی کو اکیوز کیا، اس کے سی ای او سیم آلٹمین کو اور گریگ براکمن کو جو کہ کو فاؤنڈر پریزیڈنٹ ہے. اس نے کہا کہ جو اوپن اے آئی کا نان پروفٹ مشن تھا، بیسکلی اوپن اے آئی نے سیم آلٹمین وغیرہ نے اس کو بٹرے کر دیا ہے. سو جو اس کا لا سوٹ ہے بیسکلی وہ $130 بلین ہے جو اس نے کلیم کیا ہے. یہاں پر مسک کے مطابق یہ ڈیمیج ہے، اور ناؤ ہی وانٹس دس منی فرام اوپن اے آئی ایز اے ریپیئر ٹو اے نان پروفٹ اسٹرکچر. اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ CNN کے تھرو ہم تک یہ نیوز جو ہے وہ آپ پہنچی، اور آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں CNN کے پلیٹ فارم کے اوپر. سو $130 بلین کا مطلب آپ اگر سمجھنا چاہیں تو آپ دیکھیں کہ یہ ایک انٹائر GDP ٹائپ ہے. ٹوٹل ایئرلی انکم جو پاکستان کی ہے وہ $380 بلین ہے. مسک کہہ رہا ہے کہ مور دین 1/3، یعنی اس کا مور دین 1/3 300 جو ہمارے پاس ہے $380 بلین کا 1/3 سے بھی زیادہ پارٹ جو ہے وہ آلموسٹ اتنا بنتا ہے کہ جو سیم آلٹمین سے کلیم کیا جا رہا ہے، جو مسک کو چاہیے. سو دس از دی اے آئی ورلڈ کہ یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے.
یہ ٹرائل اگر مسک یہ جیت جاتا ہے تو پھر بہت ساری بگیسٹ اے آئی کمپنیز جو ہیں وہ بھی فورسڈ ہو سکتی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو ریسٹرکچر کریں. اٹس بیکاز ایک اے آئی کا جو بہت بڑا ایک فریم ورک ہے اس کے اوپر یہ بات آ سکتی ہے. ناؤ اوپن اے آئی اور آز کی جو پارٹنرشپ ہے وہ تو آپ نے دیکھی. اوپن اے آئی اور آز سب سے پہلے تو اوپن اے آئی اور مائکروسافٹ تھے بٹ بعد میں دیو موو ٹورڈز امازون. اسی طرح اینتھروپک نے مائکروسافٹ کو جوائن کر لیا. یہ ایک بہت ہی زبردست بات ہے کہ پہلے مائکروسافٹ اوپن اے آئی کے ساتھ کام کر رہا تھا بٹ ناؤ آفٹر دس ڈیٹیریٹنگ تھنگ آفٹر دس بریک اپ اب یہ اینتھروپک کو ڈیل کر رہا ہے. سو اب آپ کلاؤڈ کی بھی پاورز سے بہت اچھے طریقے سے واقف ہوں گے جو کلاؤڈ کے یوزرز ہیں. اگر آپ یوز نہیں کرتے تو ڈو یوز دیٹ. آئی ریکمینڈ آل آف یو. اگر آپ یہ یوز کریں گے سو یو کین سی دیٹ کہ مائکروسافٹ کا فیوچر کتنا زبردست ہونے جا رہا ہے. آئی بی ایم جو کہ بہت مشہور کمپنی ہے اپنا ایک گرینٹ 4.1 ماڈل جو ہے وہ انہوں نے اسمال ماڈل جو ہے وہ ریلیز کیا ہے. یہ صرف 8 بلین پیرامیٹرز کے اوپر ہوگا. پیرامیٹرز کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک طریقے سے آئی کے دماغ کی پاور ہوتی ہے. اگر مزید جاننا چاہیں سو یو ڈو واچ مائی ایپیسوڈ 1 آف ٹیک ٹاکس. سو یہ اسمال ماڈلز جو ہیں وہ بہت اچھے کیپیبل ہو سکتے ہیں بہت ساری چیزوں میں, اور ان کا ایسا تو نہیں ہے کہ یہ لارج لینگویج ماڈلز کی طرح سب کچھ ہی کر دیں, بٹ ایسا ہوتا ہے کہ کسی ایک خاص چیز کے اندر یہ اسمال جو ماڈلز ہوتے ہیں وہ بہت اچھا کام کر لیتے ہیں. شاید وہ رائٹنگ بہت اچھی کرتے ہوں. سو یو ہیو ٹو ایکسپلور اٹ کہ کس طریقے سے یہ کام کر سکتا ہے. Now, if we move towards something more into worldwide technological updates, تو ٹیسلا نے ایک بہت ہی شاکنگ ڈیسیجن لیا یہاں پر کہ ٹیسلا has stopped making cars now and start making robots. آپ جانتے ہیں کہ ٹیسلا جو ہے وہ گاڑیوں کے حوالے سے جانا چاہتا ہے. اس کی بہت ساری سیلف ڈریون کارز بھی بنی, بٹ ایک ڈرامیٹک ٹیکنالوجی سٹوریز ہیں یہ اس سال کی اب تک کی کہ ٹیسلا نے اپنے ارننگز وغیرہ کے اندر یہ کہا کہ اب ہم پروڈکشن سٹارٹ کریں گے آپٹیمس ہیومنوائڈ روبوٹ کی. کچھ فیکٹریز ہیں, فریمونٹ فیکٹری ہے ان کی, اور اسی طرح کمپنی نے کہا کہ ہم جو ہے وہ اپنا لیجنڈری ماڈل جو ہے وہ اس کی پروڈکشن کرنا چاہیں گے مزید. سو ہیومنوائڈ روبوٹ جو ہے وہ بالکل ایک انسان ہی کی طرح ان کا آپٹیمس روبوٹ دکھتا ہے. آپ خود بھی اس کے بارے میں ضرور ریسرچ کیجیے گا. یہ جو ماڈل کی پروڈکشن ہے وہ دوبارہ سے یعنی انہوں نے اس کے اوپر سٹارٹ کرنے کے حوالے سے بات کی ہے کہ ناؤ دے ول میک مور آپٹیمس روبوٹس. سو ٹیسلا نے اپنی بہت فیمس گاڑیوں کی پروڈکشن روک کر روبوٹس کی پروڈکشن کو سٹارٹ کر دیا ہے. یہ فرسٹ جنریشن پروڈکشن ہوگی اور یہ انسٹال بھی ہو چکی ہے ان کی فریمونٹ فیکٹری کے اندر, اور یہ 1 ملین روبوٹس پر ایئر ایک سال میں بنائے گی. اور جو سیکنڈ جنریشن کی پروڈکشن ہے, پروڈکشن لائن ہے, وہ بھی پریپیئر کر لی گئی ہے گیگا فیکٹری کے اندر جو کہ ٹیکسس کے اندر ہے, اور ان کا اینیول ٹارگٹ جو ہے وہ 10 ملین روبوٹس کا ہے. اب آپ اس چیز کو اگر تھوڑا سا دیکھیں مزید, اگر ہم اس پہ دیکھیں, اگر آپ گاڑیوں کی پروڈکشن کے اوپر تھوڑی سی نظر ڈالیں تو ایک سال میں پوری دنیا میں 90 ملین گاڑیاں بنتی ہیں, لیکن ٹیسلا چاہ رہا ہے کہ وہ 10 ملین روبوٹس ایک سال میں بنائے. سو اگر ایسا ہو جاتا ہے تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ روبوٹس کی طرف ہم کتنی تیزی سے شفٹ کر رہے ہیں, اور آنے والے وقتوں میں کتنا ایک ہیوج ہمارے لیے ٹرانسفارمیشن دیکھنے میں ملے گا. سو مینز cars are now getting replaced with robots and each and everything is now getting transformed into something AI and robots. ایلون مسک نے بھی یہ کنفرم کیا کہ آپٹیمس جو ہے وہ جو اب اس کا ٹیسلا AI 5 چپ ہے وہ یوز کرے گی, تاکہ اگر وائی فائی اور موبائل کنیکشن نہیں بھی ہے تب بھی AI چلے, جس طرح سے ٹیسلا کی گاڑیاں چلتی ہیں. ڈگری آف فریڈم کی اگر ہم بات کریں تو جو روبوٹس کے جوائنٹس ہیں, جیسے انسانوں کے جوائنٹس ہوتے ہیں, روبوٹس کے بھی جوائنٹس ہیں. انسانی ہاتھ جو ہے یا ہیومن کے جو جوائنٹس ہیں وہ 27 ڈگریز آف فریڈم ہوتی ہے اس کے پاس. ایک انسانی ہاتھ کے پاس 27 ڈگریز کی موومنٹ ہوتی ہے, لیکن جو آپٹیمس ہینڈ ہے اس کی 22 ڈگریز کی ہے, یعنی تقریباً انسانی ہاتھ کو میچ کر رہا ہے وہ. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بہت سارے آبجیکٹس کو اٹھا سکتا ہے اور ڈیٹیلڈ فیکٹری ٹاسکس جو ہیں وہ کر سکتا ہے.
वर्ल्ड मॉडल रेवोल्यूशन की अगर हम बात करें थोड़ी सी, तो एआई जो है वो अब फिजिक्स को समझना शुरू हो चुका है. नेचर जो कि एक प्लेटफॉर्म है, ज़ाहिर है एआई के हवाले से ही है, उसने एक पीस शेयर किया अप्रैल 28 के अंदर. दिस इज़ अबाउट एआई वर्ल्ड मॉडल, जो कि एक न्यू एआई ट्रेंड है. अब ऐसे मशीन लर्निंग सिस्टम्स बन रहे हैं जो कि फिजिकल एनवायरनमेंट के ऊपर ट्रेन होंगे, सिर्फ टेक्स्ट और इमेजेस की बेस पर नहीं. सो पहले आप ये देखते थे कि एआई जो है वो आप उसको ट्रेन करते थे टेक्स्ट देकर, इमेजेस देकर, पर नाउ एआई अपने आप को रियल वर्ल्ड सिनेरियोज के अंदर ट्रेन करेगा, फिजिकल थिंग्स के अंदर. वो ये देखेगा कि किस तरह चीज़ें मूव होती हैं, बाउंस होती हैं, ब्रेक होती हैं, ताकि वर्चुअल फिजिक्स एनवायरनमेंट भी एआई को दिया जा सके. सो दिस इज़ वेरी ह्यूज अपडेट. ये एआई की दुनिया में एक बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू होने जा रही है. और इस हवाले से फिर हमारे लिए क्या फ़ायदा है कि हमें अनकरीब बहुत ज़्यादा चीपर एआई देखने में मिलेगा, क्योंकि जब इतनी सारी पार्टनरशिप्स हो रही हैं तो इस कंपटीशन का सबसे ज़्यादा फ़ायदा हमें होता है. ओपन एआई ने अगर अमेज़ॉन के साथ पार्टनरशिप की है तो यूँ इसका मकसद यही है कि अब हमें आने वाले वक्तों में बहुत सारी थर्ड पार्टीज़ की जानिब से ChatGPT 5.5 का मॉडल कुछ निस्बतन कम प्राइसेस में देखने में मिलेगा, जो कि पहले माइक्रोसॉफ्ट के साथ उतना कम नहीं था. So now we're moving towards the last segment of our show, which is a gadget, a tool, जो कि हम आपके सामने रिव्यू करते हैं. So आज जो चीज़ हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो आपकी वीडियो क्रिएशन को चेंज करके रख देगा. Because now today we are talking about HeyGen Avatar V. HeyGen का जो Avatar V है वो आपके लिए एक डिजिटल कॉपी बना सकता है, जो कि आपकी डिजिटल कॉपी होगी सिर्फ 15 सेकंड्स की वीडियो के ऊपर. यानी आपको एक वीडियो देना होगी. आप ये देखें कि लेट्स से मैं चाहता हूँ कि मैं जो टेक टॉक्स का शो कर रहा हूँ मैं एक वीडियो बना लूँ, मैं रोज़ाना एक एपिसोड उसकी लॉन्च करूं. सो व्हाट आई हैव टू डू इन दैट केस, मुझे सिर्फ 15 सेकंड्स की वीडियो एआई को देनी है, एंड नाउ इट विल अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग. मेरे एक्सप्रेशंस, मेरी बॉडी मूवमेंट्स, मेरे हैंड मूवमेंट्स, मेरे फेशियल एक्सप्रेशंस, मेरी आवाज़, हर चीज़ को समझकर मॉडल अपने जहन में स्टोर कर लेगा और उसकी बेस पर वो मेरा ही एक क्लोन बना देगा, मेरी ही एक कॉपी बना देगा. उस कॉपी को मैं कोई भी स्क्रिप्ट दूंगा एंड अराउंड आई थिंक मोर देन 170 लैंग्वेजेस के अंदर वो स्क्रिप्ट मेरे लिए पढ़कर मुझे बता देगा, एक वीडियो बना देगा. सो मुझे बार बार वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही मुझे बार बार बोलने की ज़रूरत पड़ेगी. आई जस्ट नीड टू प्रिपेयर माई स्क्रिप्ट एंड AI विल हैंडल द रेस्ट ऑफ द थिंग्स. अब इनका जो तरीका है वो एक एक चीज़ को कैप्चर करना है, जिसमें आपकी इवन जो आपकी टॉकिंग रिदम होती है वो भी, आपके कुछ हैबिचुअल एक्शंस यानी जो आप करते हो, आप करने के आदी होते हो, कुछ बॉडी लैंग्वेजेस आपकी बहुत हैबिचुअल हैं, आपको उनकी आदत है करने की, उनको कैप्चर करेगा. आपके डेंटल स्ट्रक्चर को, स्किन स्ट्रक्चर को, हेयर्स को, ईच एंड एवरीथिंग, सब कुछ देखने के बाद उसको कॉपी करेगा. सो दिस इज़ अमेजिंग. ख़ास तौर पर मार्केटिंग के लोगों के लिए बहुत अमेजिंग होने जा रहा है. फिर जो लोग ट्रेनर्स हैं, अपनी वीडियोस बनाते हैं, यूट्यूब में कंटेंट क्रिएटर हैं, वगैरह वगैरह, बहुत सारे काम अब बहुत आसानी से हो जाएंगे. सो ऐसा है कि अब ये जो HeyGen AI है वो आपकी हर लैंग्वेज के अंदर डबिंग को भी आसान बना सकता है. आप अगर एक्सेसिबल कंटेंट प्रोडक्शन के साथ अपने आप को लेकर चलना चाहते हैं कि मेरा कंटेंट हर ज़बान में पब्लिश हो जाए, सो दैट इज़ ऑल्सो नॉट अ बिग डील नाउ. और इसी तरह एक टर्म है अनकैनी वैली. सो इसका मतलब ये होता है कि जब एक डिजिटल ह्यूमन बिल्कुल आप ही की तरह लगेगा तो कुछ ना कुछ अगर वो थोड़ा सा डिविएट हो जाए, कुछ वो गलत करे, तो फिर वो लोगों को अनकंफर्टेबल करता है. सो इन्होंने इस चीज़ को फिक्स करने की भी बात की है कि नाउ दिस वोंट हैपन अगेन. सो दिस इज़ also one of the most amazing thing. और इससे हम ये देख सकते हैं कि how AI will change the world for us. आप इसको फ्री में यूज़ कर सकते हैं. You can go to this website of heygen.com and start using it for free. जाहिर है कि completely free तो नहीं है, इसका free trial है. So anyways, I hope कि आपको इसको ट्राई करने की ख्वाहिश ज़रूर होगी and you will trying this out for yourself. Anyways, that's it for
today's episode. We will talk a lot of other things in next episode. तब तक के लिए आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, साथ ही साथ VIP रेडियो को भी वक्तन फ़वक्तन ट्यून इन करते रहना है ताकि आपको बहुत सारे ऐसे ही प्रोग्राम्स देखने में मिलें और आप मुस्तफ़ीद होते रहें. Thank you so very much.